अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, क्या हाल? जी बेटा, हम लोग पढ़ रहे थे इस्तकामत के बारे में। हमने पढ़ा कि इस्तकामत के लफ्ज़ी मानी है सीधा रहना, सीधे चलते रहना। कुरान और सुन्नत के लिहाज से इसका मफ़हूम है कि जिस बात को हक़ मान लिया जाए, उस पर कायम रहे, मुश्किलात पेश आए, मुखालफतों का सामना हो, तकलीफ़ें दी जाएँ, सब कुछ सब्र से बर्दाश्त करें, लेकिन हक़ से मुँह ना मोड़े। इस्तिकामत दिखाने वालों के लिए अल्लाह ताला ने अजर अज़ीम जो है उसकी खुशखबरी उनको सुनाई। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस्तिकामत के बारे में हमने पढ़ा कि आपने दीन की राह में, इस्लाम की इशाअत के सिलसिले में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ परेशानियाँ जो थी उनको बर्दाश्त किया, सब्र से काम लिया, लेकिन आप अपने इरादे से, अपने अज़म से पीछे ना हटे। आज हम पढ़ेंगे सहाबा इकराम की इस्तकामत। सहाबा इकराम ने इस्तकामत के जो कारनामे सर अंजाम दिए वो भी हमारे लिए बेहतरीन नमूना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी जो है वो कहते हैं साथी को। सहाबी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी जो थे वो सहाबी कहते हैं। सहाबा इकराम उसकी जमा। सहाबा इकराम चूँकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अपना ज़्यादातर वक्त गुजारते थे, इसलिए कोशिश करते थे कि वो आपके नक्शे कदम पर चलें और आपकी कही हुई बातों पर अमल करें। हज़रत हबाब बिन अल-अरद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहते हैं कि एक दफ़ा हमने अपनी मुसीबतों परेशानियों का हाल बयान किया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने और उनसे दरख्वास्त की कि आप हमारे लिए दुआ करें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुमसे पहले लोगों में ऐसा भी हुआ कि एक आदमी को ज़मीन में गाड़ दिया गया, उसे आरे से चीर कर 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया, मगर वो साबित कदम है कि लोग जो थे उनको ज़मीन में गड़ा खोदते, उसमें उनको गाड़ा जाता कि वो अपने हाथ पाँव ना हिला सके, और फिर आरे के साथ जो लकड़ियाँ काटने वाला आरा होता है उससे उनको चीर कर 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया जाता, लेकिन वो यही कहते कि अल्लाह एक है, वहदानियत पर कायम रहते। और लोहे की कंघियों से किसी का गोश्त अचील अचील कर अलग कर दिया गया, फिर भी वो अपने दीन से ना हटा। कि लोहे की कंघी, जैसे ये प्लास्टिक की कंघी होती है, उससे हम अपने बाल बनाते हैं, तो सर में अगर ज़ोर से लग जाए तो कितना दर्द होता है। तो वो लोहे की कंघियाँ बनाई, उनकी शक्ल वैसी होती थी, तो इंसान के जिस्म पर, उसकी बॉडी पर ज़ोर से उसको वो फेरा जाता, तो उससे उनका गोश्त जो था वो उनके बदन से अलग हो जाता था, लेकिन फिर भी वो उनको अपने दीन से ना हटा सके। इन्हीं हज़रत हबाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के साथ ये हुआ कि इस्लाम कबूल करने के नतीजे में इन पर जुल्म ढाए गए, हत्ता कि एक दिन ज़मीन पर कोयले दहका कर उन्हें उस पर चित लटा दिए गए। कोयले दहकाए गए, उस पर उनको सीधा लटा दिया गया। एक शख्स जो था उनकी छाती पर पाँव रख कर खड़ा हो गया ताकि वो करवट ना बदल सके, और उतनी देर तक वो खड़ा रहा यहाँ तक कि कोयले आपके जिस्म की चर्बी पिघलने से खुद ही ठंडे पड़ गए। जलने के ये निशान जो थे अज़मियत और इस्तकामत के तमगे के तौर पर, इनाम के तौर पर सारी उम्र के लिए उनके जिस्म पर सख्त हो गए। यहाँ पर जो थे वो निशान महफूज हो गए। एक सहाबी जो थे, इसी तरह एक और सहाबी हज़रत हबाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को सूली पर लटका दिया। नेज़ों के कचोके और तलवारों के घाव लगा लगा कर उन्हें अजियतें दी गई। कचोके क्या होता है कि नेज़ा जो था उसको वो बार बार उनके जिस्म में मारते और बार बार उसको बाहर निकालते। कचोके जैसे गोश्त हो तो उसमें हम छुरी से या किसी चीज़ से, फोक वगैरह से करके उसको मैगनेट करना हो तो उसके लिए कट लगाते हैं छोटे छोटे करके, उसमें बार बार मारेंगे, उसको बाहर निकालेंगे तो वो होल होल से हो जाते हैं, तो उसको कचोके। और तलवारों के घाव लगाए, तलवार से उनके ज़ख़म लगाए जाते। इस सितम, किसी सितम ज़रीफ़ ने, जो मारने वाला था, जुल्म करने वाला था, उसने पूछा क्या ख्याल है हुआ, अब तो तुम ये चाहते होगे कि काश मेरी जगह मोहम्मद हो और मैं इस अज़ाब से बच जाऊँ, कि तुम्हें इतनी तकलीफ़ें दी जा रही हैं इस्लाम कबूल करने की वजह से, तो अब तो तुम ये कह रहे होगे कि काश मैंने इस्लाम ना कबूल किया होता, मेरी जगह पर आप मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो, ताकि मुझे ये सज़ा जो दी जा रही है इससे मैं बच जाऊँ। लेकिन उस सहाबी का ज़र्फ़ देखे, उसने कहा
کہ جواب میں کہا مجھے اگر 100 دفعہ اس طرح کی اذیتیں دے کر مارا اور زندہ کیا جائے، مجھے 100 دفعہ تکلیفیں دی جائیں، اسی طرح سے تلواروں کے گھاؤ لگائے جائیں، نیزوں کے کچوکے لگائے جائیں، پھر بھی مجھے یہ منظور نہیں ہے، میں یہ قبول نہیں کروں گا کہ میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں میں ایک کانٹا بھی چبھے۔ یہ ہے محبت کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کو اس قدر لگاؤ تھا کہ آپ کی کہی ہوئی بات ان کے لیے حرف آخر ہوتی تھی، اور آپ کے کہنے ایک اشارے پر وہ اپنی جان تک قربان کرنے سے دریغ نہیں کرتے تھے۔ اس شہید راہ وفا نے مرنے سے پہلے جو اشعار کہے ان میں سے یہ ہے کہ جب میں ایمان کی حالت میں اپنی جان دے رہا ہوں تو مجھے اس بات کی کوئی پرواہ نہیں کہ میں اللہ کی راہ میں زخم کھا کر گرتا ہوں تو میری دائیں کروٹ پہلے زمین پر لگتی ہے یا بائیں۔ زندگی جو ہے وہ سانسوں کی روانی کا نام ہے۔ جب تک یہ سانسیں چلتی ہیں انسان کو دکھ تکلیف محسوس ہوتی ہے۔ اب اس میں یہ سارا سلسلہ جو ہے وہ روح سے جاتا ہے۔ ہمارے جسم کے اندر روح ہے جو ہمیں، جس کے ذریعے ہم کاموں کو کرتے ہیں، ادھر ادھر حرکت کرتے ہیں۔ جب انسان مرتا ہے تو ایکچولی اس کی جو روح ہوتی ہے وہ اس کے جسم سے پرواز کر جاتی ہے، نکال لی جاتی ہے، اس کو الگ کر دیا جاتا ہے۔ جب وہ جسم سے الگ ہو جاتی ہے تو باقی انسان جو ہے وہ صرف مٹی کا ایک ڈھیر رہ جاتا ہے۔ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، اللہ تعالیٰ نے انسان کو بہترین سانچے میں جو ہے وہ تخلیق کیا، کس سے؟ مٹی سے۔ مٹی سے انسان کا پتلا بنایا آدم کا، پھر اس میں جو تھی وہ روح پھونکی، پھر وہ زندہ انسان ہو گیا۔ تو جب انسان کی روح نکل جاتی ہے تو جب وہ مر جاتا ہے وہ صرف مٹی کا ایک ڈھیر رہ جاتا ہے، چاہے اس نے کہا میرا پہلے دائیں کروٹ زمین پر لگے یا بائیں کروٹ لگے، یا میں منہ کے بل گروں یا میں پیچھے کو گروں، مجھے اس بات سے کوئی بھی فرق نہیں پڑتا جب میں ایمان کی حالت میں اپنی جان دے رہا ہوں۔ ویسے بھی اسلام میں شہید کا مرتبہ اس قدر بلند ہے، کہا گیا کہ اس کے شہید کے خون کا پہلا قطرہ زمین پر گرنے سے پہلے اس کو جنت کے مناظر جو ہے وہ دکھا دیے جاتے ہیں۔ سچے اور مخلص مسلمانوں کی استقامت اور ثابت قدمی کی یہی کیفیت ہونی چاہیے کہ جو مسلمان ہیں سچے ہونے چاہیے، مخلص ہوں، اخلاص سے کام کریں، ثابت قدمی سے کام کریں، وہ اصل میں مسلمان کہلانے کے حق۔ تاریخ اسلام کا دامن ایسی بے مثال مثالوں سے بھرا پڑا ہے۔ آئیے ہم عہد کریں کہ اللہ کی توحید، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت، قرآن کے اللہ کی کتاب ہونے اور روز آخرت کے برحق ہونے پر قائم رہیں، اس کے تقاضے پورے کریں، نماز کی پابندی کریں، اسلامی تعلیمات لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کریں، اس میں تکلیف اور مشکلات کا جو پیش آئیں ان کو صبر و استقامت سے جھیلیں۔ جی بیٹا، کوشچن نمبر 6 ہے صحابہ کی استقامت کی مثالیں دیں، تو اس میں صحابہ کرام کی استقامت والا جو آپ کا ہے ٹاپک، وہاں سے وہ آپ کا سٹارٹ ہوگا اور یہاں پہ ختم ہوگا۔ جب میں ایمان کی حالت میں اپنی جان دے رہا ہوں تو مجھے اس بات کی کوئی پرواہ نہیں کہ میں اللہ کی راہ میں زخم کھا کر گرتا ہوں تو میری دائیں کروٹ پہلے آتی ہے یا بائیں کروٹ۔ یہاں تک آپ کو کوشچن نمبر 6 کا آنسر ہے۔ نیکسٹ ہے آپ کا خالی جگہ پوری کریں۔ استقامت کے لفظی معنی ہے سیدھے چلتے رہنا۔ ہم دنیا کی زندگی میں بھی تمہارے حامی، مددگار اور دوست ہیں، اور آخرت میں بھی جنت میں تمہارے لیے وہ سب کچھ ہوگا جو تمہارا جی چاہے گا۔ حضرت حباب کو جلتے کوئلوں پر لٹایا گیا، اس وقت تک تو اٹھنے نہ دیا گیا جب تک کوئلے ٹھنڈے نہ ہوں گے۔ صحابہ کرام نے استقامت کے بے مثال کارنامے سر انجام دیے۔ جی بیٹا، آج کا ہمارا لیسن یہیں پر ختم ہوتا ہے۔ امید ہے آپ اس کو کریں گے یاد، اور سمجھ کر یاد کریں گے اور پڑھیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی ناصر۔ خدا حافظ۔